दूसरी बात जो ये है कि मासियत कत वन ना फ़असा आदम रब्बहु फ़गवा आदम अलैहिस्सलाम तिमन गई मासियत फ़गवा गवायत कत वन मासियत असली तमे गुनहुक नाव उस अमदन तो कसदन इरादतन करनी गलती से सपदन की सहवन सपदन की या यथ मजन मकसद गुनहुकुई आस गुनाह समझित सह करान तथ वन असली मासियत। तो ज़ाहिरन आव ये लफ्ज असा वन आव सह आय कि ज़ाहिर हुकुम लोग आदम अलैहिस्सलाम सिंदिस कि बज़ाहिरन सह अमल तमो कर ज़ाहिरन हुक्म खुदाइश नाफरमानी, लेकिन ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम सिंदिस कल्बी हालत तम सात वुचान अल्लाह ताला बयान फरमा लम नजिद लहु अज़मा इसमें अर्ज कोर। तो गुनाह गुनाह ज़ानित इरादतन अमुक कसद करित अमदन यह कोर न हजरत आदम अलैहिस्सलाम की, इसलिए इन तुहद ये मासियत तस्वुर करने की। और फ़गवा आम तर्जुम करान पत डल तम सतन गवायत मानी असली करने कि यत कल्बी तो ज़हनी तो रूहानी सुकूनस मज हजरत आदम अलैहिस्सलाम ओस परवरदिगार सिंदिस तथ कुर्बस मज ज़हनुक दिलुक रूहुक सुकून तो इत्मीनान हजरत आदम अलैहिस्सलाम ओ युथि तमिस यह खता सपुद सह रोव तमिस आदम अलैहिस्सलाम गो फिरेफ्त आदम अलैहिस्सलाम गई परेशान तिमन रो सह कल्बी सुकून तो सह ऐश तथ वन असली गवायत। इब्न मंजूर लिसानुल अरबस मजन यह गवायतस माने लेखा सह ऐश रो तिमन सह सुकून रो तिमन। ठीक, अब एक और नुक्ता सुनिए। इमाम फ़खरुद्दीन राजी रहमहुल्लाह ची तफसीर कबीरस मज कि नुक्त लेखा कि यम जन ताल्लुक थावान इस्मत सत गोड़ कर बह ज़िमनन अख कत अर्ज इमाम फ़खरुद्दीन राजी सब इस तफसीर कबीर लिखमुत अत मुतलिक अख मशहूर आमज करन कि फीहि कुल्लु शैइन इल्ला तफसीर अत मज यह तफसीर औरज औरज हर कथा अत मज तफसीर कह मुहक्किकीन उलमाहन वन ये तो बस उड़ा दी गई है बात, तो इसमें मुबालगा है, हकीकत ये नहीं। असल ये कि फीहि तफसीर वमा अदा ज़ालिक अत मज यह कौल कह कि बहुत कौलस योर अख कथ वन कि यह गुस आसन अत मज तफसीर तफसीर अलाव तत मज वारिया कि बाज औकात दूर की कोड़ी भी लाते हैं उसमें सठा दूर तश इमाम राजी पन्नस तफसीरस मज गसान, लेकिन यह वन कि तफसीर छी न अत मज ये मुबालगा आराई है, बात उड़ा दी गई है, बस इतना ही। ये मुहक्किकीन का कौल है, तो वरना उनके साथ ये जुल्म है फिर। तो भाई जब आप कोई बात किसी तफसीर से नकल करते हैं बयान करन वोल नाकिल यानी इस पर बुछुस अर्ज कर ये बह तफसीर हवाल दिम बगोस बरी मैंने इसको कोई हदीस की सूरत में बयान नहीं किया, उस अर्ज करा इमाम फ़खरुद्दीन राजी ची मुतअल्लिक़ात इस्मत के वक्त यम बयान करा। तो बस मैं तो बरी हो गया, मैंने हवाला दे दिया, आप वहाँ से देख लीजिए उन्होंने कहाँ से बातें लाई हैं। तो गोडिश कत तम यह वनान कि चोर चीज़ मुतअल्लिक़ात इस्मत अंबिया मासूम चोरन चीज़न मज आसान। नंबर अख अकीदन मज अक़ीद, नंबर ज़ खुदावंदी करीम सिंद अहकाम यम तिमन पे नाजिल गसान तमुक तबलीग करनस मज मासूम। नंबर 3 यम पैगंबर फतवा दिवान या इज्तिहाद करान गैर मनसूस अहकाम मसन वही गई नाजिल तथ मज म्यूल तिमन हुक्म बाज़ औक़ात कह नुक्त पैगंबर इंतजार करा वही नाजिल गसान कि पे पान इज्तिहाद कर तथ मज मासूम आसान पैगंबर। और नंबर 4 अफ़आल तिहिंद आदात तिहुंद सीरत और किरदार अत मज पैगंबर मासूम आसान। इन चोरन पे कर बह हल्का हल्का थोड़ा बहुत कह अर्ज करने कोशिश। किस्म अव्वल सह अक़ीद तमाम मुसलमानन अहले इस्लामन हुंद इत्तिफाक कि अंबिया किराम अज इब्तिदा
तवहीद तो ईमानस पे फितरतन पैदा आमत कर तम मुवाहिद आसान हर नबी मुवाहिद पैदे गोमुत मुवाहिद और पैदे गोमुत मोमिन इनकी गोड़ क्या तिमन ईमान की पत इसलिए पैगंबर बन ब्रोट तो पैगंबर मोमिन आसान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतलिक कुरान मजीदस मज आयत कभी कोशिश बह करान कि बहस गोस न ज्यादा खुलन के मा कुंत तअलमु मल किताबु वलल ईमान ये कुरान ब्रोट नस तो ए नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानान कि किताब कत वना ईमान कत तो पता किताब क्या ईमान क्या अत उलमा तशरीह कर्मस इति पन्निस नुक्तस पे मे पे वनस नुक्त याद वारिया काल ब्रोट मे मुतालस मज आम मे याद कि 10 वरी 15 वरी 20 वरी इसलिए ब्रोट आस मे तकरीबन यह कत पर्मस कि सह मुराद असली इजमाली ईमान ओस नबी पाक तिमन ओस नहीं कि खुदा छा नछा नौजुबिल्लाह बह ान खुदा पैगंबर वना मे हसा कोर गौर तो बह वोतुस यथ नतीजस पैगंबरस अल्लाह ताला तोरे पन मारिफत अता तो मा कुंत तअलमु मल किताबु वलल ईमान मुराद उलमा कि तफसीलात ईमान नाजिल गमत क्या अहकाम शरीयतन ते आव कुन जाय ईमान वन वुश यह तवील बहस कि आमाल छा ईमान किन ईमान छा गठान किन पढ़ान ये खुली बहस सह मुतअल्लिक अत सत तफसीलात ईमान नाजिल गमत कुरान मजीदस मज कि इजमाली ईमान ओस हर नबीस अत ब्या सवाल सह कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलामस क्या तेल तम सात तमो गोड़ तारुक वुश पत वुशुक जून पत वुशुक आफ्ताब पत वुक यह मोन खुदाय और वहाँ भी ये बहस है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पहले ही अल्लाह पर ईमान था। असल में वो बयान ये है कि मुशरिकीन जब इन चीज़ों की इबादत करते हैं, इनको खुदा समझते हैं, इनको हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़रिए से अल्लाह ताला हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वो सफ़र जो वो समझाते थे कि देखो ये खुदा नहीं हो सकते। इनके कि तेमून गोड़ काला हादा रब्बी हादा अकबर वगैरह सह कैफियत बनती ना फसान मज़ाहिर कायनातन मज। तो वहाँ पर वो बयान किया गया, वहाँ पर मैं तफसील के साथ इंशाअल्लाह बयान करूँगा क्या क्या तम साथ ओस ना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वन खुदा इस पर ईमान है, ऐसा नहीं है, वो अपनी जगह पर आएगा। यह मैं बहुत समेटना चाहता हूँ वरना ये बहस गस तपर तो तिल मकलन ये रुकवी। मैं चाहता हूँ कि ये रुको गस बिल्कुल जल्दी करो इसी ख़त्म। तो इसलिए यकीन सत इरफान सत मारिफत सत लबरेज गोड़े अम्बिया आसान तो कुर्बी खुदावंदी अनवार व तजल्लियात तिमन पे गोदे अल्लाह ताला सिंद आसान। तिम कुफ्र शिरक निशन बिदत निशन बिल्कुल मुलवस आसान, बिल्कुल आसान गमित कहें। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मुतल्लिक ना ये आमद कुरान मजीदस मज वलक़द आतैना इब्राहीम रुश्दहु मिन क़ब्ल वकुन्ना बिही आलिमीन। पैगंबरी ब्रोट में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हिदायत कोरमुत अता और ऐसे ब्रोट ही जाना हिदायत पे गोड़े। तो वो कबल अज नबूवत अगरचे अम्बिया नबी छन आसान कि मगर खुदाई सिंध वली तो मुकर्रब बंद गोड़े आसान। हर नबी नबूवत की ऐलान ब्रोट मुकर्रब वली आसान, बल्कि विलायत किस आखिरी सरहदस पे मौजूद पे तमिस अल्लाह ताला नबूवत अता कर। ब्याख नुक्त पे मे तथ याद नबीस तो वलियस मज क्या फर्क अकिस जाए यह नुक्त आमुत लेखने कि कशिर पे समझ दो तुम अख इंसान मसलन PhD करान डिग्री मगर प्रोफेसर मा बना। PhD डिग्री प्रोफेसरी मनसब योतामत न प्रोफेसर सह बनाव यह हुकूमत की तरफ तोत बन कह, लेकिन कह इंसान कोशिश करान PhD करान डिग्री हासिल करान
میٹرک پاس کران تٔمِس چھِ سٔٹِفِکیٹ حٲصِل گژھان لیکن میٹرک پاس کٔرِتھ نوکری تہِ لگان چھُ سُہ ما چھُ توٚتانۍ لگان یوٚتانۍ نہٕ حکوٗمت سرکار نوکری لاگٮ۪س بس یِتھ پٲٹھۍ سمجھو تُہۍ اِنسان چھُ شریعتس پٮ۪ٹھ عمل کران گُناہ نِش محفوٗظ روزان اللہ تعالیٰ چھُ أمۍ سٕنٛدِ محنتہٕ تہٕ تقوا کہِ برکتہٕ یہِ چھُ ؤلی بنان یہِ چھُ دوستِ خۄدا بنان یہِ چھِ ولایت اکھ ڈگری اکھ لیکن نبوت چھِ سرکار کہِ طرفہٕ اکھ منصب اکھ نبی چھُ خۄدا بناوان نبوت چھنہٕ عبادت سۭتۍ تہٕ تقوا سۭتۍ حٲصِل یِوان کرنہٕ کینٛہہ أسۍ چھِ وَنان علمٕچہِ زبٲنۍ منٛز ولایت چھِ قصبی نبوت چھِ وہبی ولایت چھُ اِنسان حٲصِل کران محنتہٕ سۭتۍ نبوت چھُنہٕ محنتہٕ سۭتۍ حٲصِل کران نبوت چھُ اللہ تعالیٰ عطا کران خٲر یہِ آو ضمنن کانٛہہ نۄقطہٕ چھُ مےٚ یاد پیٚوان تہٕ تَمہِ موٗجوٗب کوٚر مےٚ عرض دوٚیِم گوٚو عقیٖدتن منٛز چھُ پیغمبر معصوٗم عقیٖدس منٛز تبلیغِ احکام اتھ منٛز چھُ پیغمبر معصوٗم سُہ گوٚو یہِ کہِ تمام اُمتُک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛز اُمت یُس چھِ پروردگارِ کریٖمن چھِ أسۍ اتھ منٛز شٲمِل کٔرمٕتۍ بحقیٖقت اور فی المعال کٔرِنۍ اَسہِ اللہ تعالیٰ اتھ منٛز شٲمِل فی الحال چھِ أسۍ اتھ منٛز شٲمِل ییٚلہِ ٲخری وقت واتہِ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛدٮ۪ن اُمتین ہٕنٛدِس ضُمرس منٛز شٲمِل کٔرِتھ کٔرِنۍ اَسہِ اللہ تعالیٰ ییٚمہِ دُنیا منٛز سون حُسنِ خاتمہ مُقدر تمام اُمتِ محمدیہ علی صاحبہا الف الف تحیتن وسلامن اللہُمہ صلی وسلم وبارک علی سیدنا و نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین تِمن ہُنٛد اتفاق چھُ یہِ کہِ خۄداوندِ کریٖم سٕنٛدۍ احکام یِم نٲزِل کرنہٕ آے تِمن پٮ۪ٹھ تِمو واتنٲے تِم بندن تام تتھ منٛز چھِ پیغمبر معصوٗم تِمن نہٕ گٔے تتھ منٛز قصدن کانٛہہ غلطی نہ گوٚو سہون تِمن تتھ بارس منٛز کانٛہہ چھوٗٹ وما هو علی الغیب بضنین یُس تہِ حُکم لۄکُٹ بوٚڑ پیغمبرس تام یِتھ پٲٹھۍ خۄداین واتنو تمیُک بیان کرنس منٛز تمِچ تشریح کرنس منٛز تمِچ تبلیغ کرنس منٛز اُمتس تام واتناونس منٛز چھُنہٕ پیغمبرس ذرہ برابر تہِ کُنہِ قٕسمٕچ کانٛہہ خطا کانٛہہ غلطی کانٛہہ اپُز کانٛہہ تحریٖف بالکل رلان تتھ سۭتۍ کینٛہہ بالکل یہِ چھِ تِم پاک تہٕ مُنزہ اسلیے سُہ پیغام یُس پروردگارن تِمن تام واتنو سُے پیغام واتنو تِمو اُمتس تام اسمے کوئی ان سے خطا نہیں اس پر قرآن کی آیتیں دلالت کرتی ہیں شیطانی شرو نش تم بالکل ات منٛز محفوظ تہٕ پاک روزان محفوظ تہٕ پاک روزان اب اس پر اور مزید تاریخی بحثیں اس پر تو واقعی غرانی کی میں بحث تفصیلاً کرنا چاہتا ہوں لیکن وہ یہاں نہیں ہے تو وہ سیرت کا ایک واقعہ لیکن وہ یہاں نہیں پوری کی پوری تفصیل میں اس پر بحث انشاءاللہ کبھی کسی موقع پر کروں گا یا ییٚمہِ ساتہٕ تِم آیات یِن ترٛیٚیِم قٕسم چھُ یہِ کہِ فتوا تہٕ اجتہاد یہِ چھِ بڑٕ اہم کتھ یا یِمن لوٗکن فقہ تہٕ اصوٗلِ فقہ سۭتۍ تعلق چھُ یہِ چھےٚ بڑٕ اہم کتھ لیکن بہٕ کرن ییٚتٮ۪تھ مختصرن پننہِ مقصد اعتبار بیان فتوا یِم پیغمبر دِوان ٲسۍ وۄنۍ چھےٚ کِتاب تہِ چھپیمٕژ الحمدللہ میانیو گُنہگار چشمو تہِ چھِ واریاہ کال برونٛٹھ اکھ کِتاب پٔرمٕژ عربیس منٛز فتاوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خۄد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یِم فتوا دِتمٕتۍ چھِ سوال آو جواب دِیُکھ وہ کتاب میرے پاس موجود ہے فتوائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تو فتوا یا اجتہاد تتھ متعلق چھُ علمائے اسلامن ہُنٛد یہِ مسلک کہِ وحی ہُنٛد انتظار کرنہٕ پتہٕ کانٛہہ معاملہٕ آو پیش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چھِ انتظار کران کہِ اللہ تعالیٰ سوزِ کانٛہہ رہنمٲیی وحی واتہِ سُہ انتظار کرنہٕ پتہٕ غٲر منصوٗص یِم زن احکام چھِ یِم نہٕ قرآنن بیان کٔرۍ کِہینۍ اتھ منٛز ٲسۍ نبی علیہ الصلوۃ والسلام انتظار کران کہِ کیٛاہ حُکم یی اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ حکمتِ خۄداوندی ٲس یہِ کہِ تورٕ آو نہٕ اتھ مُتعلق کٕہٕنۍ حُکم حضوٗرِ پاک صلی اللہ علیہ وسلمن کوٚر پنُن اجتہاد قرآن اوسُکھ برونٛٹھ کَنہِ رہنمٲیی ٲسٕکھ خۄداے سٕنٛز تِمو کوٚر اجتہاد اتھ اجتہادس منٛز چھِ تِم معصوٗم بشریتن بشر آسنہٕ کہِ اعتبارٕ اگر کُنہِ ساتہٕ اجتہادس منٛز پیغمبرس خطا سپُد فوراً آیہِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ وحی امہِ پتہٕ
कि यह ओस इत पठन यह गो इत पठन। मुज्तहिद सिंदिस इज्तिहादस तो नबी सिंदिस इज्तिहादस क्या फर्क है? मुज्तहिद छु इज्तिहाद करान, अगर तम सुंद इज्तिहाद सही गो अच तमिस 2 अजर मिलान, अगर तम सुंद इज्तिहाद खता गो तो मिलस 1 अजर, क्या इज्तिहाद छु सु करान शरीयत की वजाहत खतर, तमिस 1 अजर मिलान। मसलन बदिम साद मिसाल, जी तुलो जी कथा अवाम के समझन एत। हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाहि अलैहि हुंद इज्तिहाद छु कि इमाम साहबस पत किन मुक्तदिस जरूरी सूरह फातिहा पढ़ुन, तत कदि यी नमाज, क्या हदीस पाक छु ला सलाता इल्ला बिफातिहतिल किताब, सूरह फातिहा अगर न पत किन पढ़ नमाज यी न। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि ताला अलैहि हुंद इज्तिहाद छु कि बाकी हदीस तछना मन कान लहु इमामुन फक़िराअतुल इमाम लहु क़िराअतुन, यदि इमाम क़िराअत छु करन मुक्तदिस आय सु मुजरा, व इदा क़ुरिअ अल क़ुरआन फस्तमिउ लहु व अंसितु लअल्लकुम तुरहमून, यदि कुरान पढ़ना आसि खुदावंद करीम छप करियो, रहम करियो खुदा, छप करियो, इमाम छु क़िराअत करन तुम बूझियो, यह हसा इमामस ते गैर इमामस मुतल्लिक मुतलक ही आयत, यह इज्तिहाद। इमाम आजम साहबन कोर इज्तिहाद कहीं छुन पढ़न मुक्तदिस सूरह फातिहा, इमाम शाफी साहबन कोर इज्तिहाद हदीस छु ब्रोट कनत सूरह फातिहा गो इज्तिहाद। वुशु दयो मज अख सही अख छु सही, यह कत ननि, ये छु इल्मी बहस, ये छु कंस कंस हंस पैरवी करन शरीयत जनित, यदि कयामतस मज खड़ा सपदो, अगर फैसला गो इमाम शाफी साहबन ओस दुरुस्त, इमाम शाफी साहबस मिलन 2 अजर, और इमाम आजम साहबस हुकुम शरीयत इज्तिहाद मानन वल ते गसन जन्नत, तिमो ते कोर सही, हुमो ते कोर सही। अगर फैसला गो इमाम आजम साहब ने इज्तिहाद ओस दुरुस्त, इमाम शाफी साहबन ओस न दुरुस्त की, इमाम शाफी साहब दी जन्नतस, इमाम आजम साहब दी जन्नतस, यमो अत हुकुमस मज एंदी इज्तिहाद पैरवी कर तिम तिन बरी, तिमन ते अजर, यह इज्तिहाद। लेकिन यह फैसला सपदि पत तवे ये दुनिया मज बत मसलकस पे छुस, यह हक, बेग सुंद मसलक छुस न बह माना सही, मगर एहतिमाल इत कि सह हेक सही आसित, एहतिमाल इत कि बह हेक न सही आसित कि, यह इल्मी नुक्त, तवे छन अत लड़ाई की, तवे छन अत झगड़ की, तवे अत एहतराम कबूल हर कह पन पन्निस पे, हुत छुन कह कह यत नसा छुन कह तो यत छुन कह, यह गो इख्तिलाफ न, इज्तिहादी उमूर इथी कि युस यथ पे पैरवी यमिस इमाम सज करान सह करिन इत्मिनान सान तमिस इमाम सज पैरवी, इंशाअल्लाह इमामन हज पैरवी करन वल गसन सरी जन्नतस, यह इज्तिहाद एक। लेकिन नबी सिंदिस इज्तिहादस मज कि अख अल्लाह ताला दिवान कि वह लग आखिरतुक दो लग पता खता हो सके न, क्यों? क्योंकि नबी शारिया होता है, नबी सज कथ शरीयत, युथि नबियो इज्तिहाद कोर, अगर सह दुरुस्त गो तो यह वही अस्ति, अगर नबी सिंदिस इज्तिहादस मज खता सपुद, अल्लाह ताला छु आलिमुल गैब, सह छु एकदम वही सोजान पैगंबरस, यह न ओस न करुन, यह ओस करन। जंग बदरस मज वोन कैदियन क्या करो, हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु सबो फरमो इम करो कत्ल, हजरत अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु सबो फरमो इमन हमो बदल पोंस फिदी तुम त्राओ ख्याल, पेनल्टी हमो ख्याल त्राओ। जनाब रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युस पनिन फितरत तबीयत रहमतच नरमी हज ज्यादा, तो तिमो कर हजरत अबू बकर रदियल्लाहु अन्हु सबन राय आय पानस मोय अथ पे कोर अमल, अल्लाह ताला कोर पत ओताम आव न कहीं तुम क्या करो, यह हिकमत खुदाबंदी सारे, यह समझुन बड़ अम ईमान बढ़ा, अल्लाह ताला कोर हुकुम नाजिल कि यमुक मुराद कि हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु सबन राय ज्यादा बेहतर, लेकिन चूंकि इज्तिहाद सहित मशवर सहित कोर तुह मामल तय, अल्लाह ताला अथ सहित, लेकिन पता लूग असली क्या हो सही। इधर वजह बाज उमर मज पैगंबर सिंदिस इज्तिहादस यह सूरत हाल, अल्लाह ताला तिमन मुतनब्बह करान, यह बिल्कुल मुमकिन कह कि पैगंबरस गस कह इज्तिहादी खता तो अल्लाह ताला क्या करने तिमन इतला कह, ऐसा मुमकिन नहीं, ऐसा कभी नहीं हुआ। चूरिम किस्म पैगंबर हंद अफ़आल, तिहंद आदात, तिहंद सीरत, तिहुंद किरदार, अथ बारस मज अहले सुन्नत वल जमात 3 कथन वोनमो मे तुह अर्ज कोरम,
اہلِ اِسلامُک عقیٖدٕ چھُ یہِ وۄنۍ چھُس بہٕ عرض کران اہلِ سُنت والجماعتُک عقیٖدٕ چھُ یہِ سمجھن وٲلۍ سمجھن پانے اہلِ سُنت والجماعتن ہُنٛد مسلک چھُ یہِ کہِ انبیاء کرام چھِ گۄناہِ کبیٖرو نِش بالکل پاک آسان البتہ خِلافِ اولا یا یتھ تُہۍ ؤنِو صغیٖرہ کانٛہہ گۄناہ تتھ اموٗرن منٛز تِم کُنہِ ساتہٕ سہون یا نِسیان چھُ گژھان مٔشِد چھُ کٲنٛسہِ بظٲہر چھِ تتھ أسۍ قانوٗنی زبٲنۍ منٛز ونان صغیٖر گۄناہ بلکہِ امہِ نِش ہلکہٕ اکھ لفظ چھُ خِلافِ اولا یہِ بظٲہر چھُ باسان یہِ گوٚژھ نہٕ کرُن کینٛہہ مگر یہِ چھُ سپدان یہِ چھُ سپدان تہٕ اولا ٲس کانٛہہ کتھ اتہِ گٔے بدل کتھ اتہِ گوٚو بدل عمل سُہ چھُ ہٮ۪کان بشریتن پیغمبرن نِش گٔژھِتھ مگر یہِ چھُنہٕ عصمتس مُخٲلف کانٛہہ چیٖز کینٛہہ امہِ سۭتۍ چھُنہٕ ثٲبت گژھان کہِ پیغمبر کیاہ چھِنہٕ معصوٗم کینٛہہ ظٲہرن چھےٚ سُہ کتھ آسان معصیت چھِ ہلکہٕ پھُلکہٕ کانٛہہ غلطی آسان لیکن حقیٖقتس منٛز چھِ تمہِ سۭتۍ حُکمِ تشریع مقصوٗد آسان یعنی شریعتٕچ وضاحت یہِ کوٚر مےٚ امہِ برونٛٹھٕے اوٚتامتھ عرض لیکن چوٗنٛکہِ ییٚتٮ۪تھ آو بیانس منٛز مثلاً یُس مےٚ امہِ برونٛٹھ تہِ عرض تۄہہِ کوٚر کہِ جنابِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھوٚت کُنہِ ساتہٕ سجدے سہو کھوٚتُکھ کُنہِ ساتہٕ بظٲہر چھُنہ سُہ کانٛہہ یہِ حظ گٔے غلطی نٮ۪مازِ منٛز حظ گٔے غلطی لیکن سُہ چھُنہٕ پیغمبر سٕنٛدِس معصوٗم آسنس سہو چھُنہٕ خۄدایس گژھان کینٛہہ پیغمبر چھُ معصوٗم گۄناہو نِش گۄناہِ کبیٖرہ کرِ نہٕ زٕہٕنۍ پیغمبر سہو ہٮ۪کٮ۪س گٔژھِتھ یہِ چھِ بشریت یہِ چھُ عقیٖدٕ اہلِ سُنت والجماعت عصمت کِس بارس منٛز آیہِ یِم کتھٕ یِم کرِ مےٚ امہِ موٗجوٗب حکمتن عرض یِم کتھٕ وٕنکیٚنس تفصیٖل تھوڑا أہٕنٛز سُہ یہِ کرِ مےٚ بٔلکہِ گۄڈٕ پیٚو مےٚ اکھ نۄقطہٕ بیٚیہِ یاد یہِ کہِ مےٚ کوٚر اوٚتامتھ عرض کہِ انبیا چھِ معصوٗم اولیا یِم زن چھِ صحابہ وغیرہ تمہِ پتہٕ تِم چھِ سٲری اولیا صحابہ چھِ گۄڈٕنیتھ اولِیاہن ہٕنٛدۍ سردار تِم چھِنہٕ محفوٗظ مگر تِم چھِ معصوٗم تِم چھِنہٕ معصوٗم مگر تِم چھِ محفوٗظ تِہنٛدِس طبیعتس منٛز چھُ مادہ اِشارہ آسان پیغمبرن ہٕنٛدِس فطرتس منٛز چھُنہٕ مادہ اِشارٕ کینٛہہ تمہِ بۄن یِم اولیا چھِ صحاب صٲب چھِ تِم چھِنہٕ معصوٗم کٕہٕنۍ چھُنہٕ معصوٗم مگر تِمن چھِ از طرفہِ خۄدا حفاظت سپدان تِم چھِ محفوٗظ سپدان یاد کٔرِو سُہ واقعہ جنابِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ییٚلہِ بچہِ ٲسۍ تتھ مُبارک طفوٗلیتس منٛز ییٚلہِ عربُک رٮ۪واج اوس تِم ٲسۍ تِم فضوٗل سُہ داستان گویی آسان سیٖرتس منٛز چھُ آمُت کہِ حضرت اوسانیو پوٚرمُت صلی اللہ علیہ وسلم کہِ بچو دوٚپ پٔکِو آز گژھو راتس ٲسۍ تِم داستان بوزنہِ تہٕ أسۍ تہِ گٔے تِمن بچن سۭتۍ وتہِ پٲو اللہ تعالیٰ ہن نِندٕر ہُشار گٔے راتھ ٲس مۄکلیمٕژ اوٚتامتھ ما ٲسۍ نبی ؤلی ٲسۍ مومِن ٲسۍ مُوحِد ٲسۍ حفاظت کٔر خۄدایَن نِندٕر پٲونکھ یا خانہ کعبس تعمیٖر کران ییٚلہِ کنہِ تُلان ٲسۍ تہٕ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ ووٚنُکھ کہِ میانہِ بابتھٕر یتھ لگیو شانے مُبارکن لگیو زخم یِمن تھٲیِو تہبند پٮ۪ٹھ تِمن ما اوس تمیُک خیال تتہِ عربس منٛز پردٕ کیاہ گوٚو تہبند مُبارک تُلُکھ ہیوٚتُکھ تھاوُن ییٚتٮ۪تھ بۄنہٕ گوٚو تھوڑا سطر یلہٕ بے ہوش گٔے ٹوٹھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش گٔے یہِ ٲس حفاظت خۄداے سٕنٛز اولیا یِم چھِ خۄداے وندِ کریٖم سٕنٛدِ نیک بنٛدٕ آسان تِمن ہُنٛد یہِ چھُنہٕ قطن تھاوُن عقیٖدٕ تِم چھِ معصوٗم تِمن کیاہ سپدن خطا البتہ یہِ چھُ اہلِ اسلامن ہُنٛد عقیٖدٕ کہِ تِم چھِ محفوٗظ شیخ اکبر ابنِ عربی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ چھُ فرماوان کہِ حضراتِ انبیاء کرام یِم چھِ تِم چھِ ہر وقت بارگاہہِ خۄدا ؤندی یس منٛز مُقیٖم آسان تِم چھِ تٔتی بارگاہہِ خۄدا ؤندی یسٕے منٛز آسان تِمن چھِ ہر ساتہٕ پروردِگارِ کریٖم سُنٛد سُہ تجلی تِمن پٮ۪ٹھ آسان تٔمۍ سٕنٛدِ عظمت تہٕ تٔمۍ سٕنٛدِ جلال تہٕ نِشن چھِنہٕ تِم بالکُل دوٗر آسان کِہینۍ یِہے وجہ چھُ انبیا چھِ معصوٗم آسان اولِیاہن ہٕنٛز مِثال چھِ تِم چھِ بارگاہہِ خۄدا ؤندِس منٛز یُنا گژھنا تِمن آسان یِوان تہٕ نیران گژھان یِوان گژھان انبیا چھِ تٔتی اولیا چھِ یِوان گژھان اسلیے اولیا چھِنہٕ معصوٗم کینٛہہ محفوٗظ چھِ عصمتس تہٕ حفاظتس منٛز چھےٚ فرق یہِ یُس مےٚ اوٚتامتھ تہِ ووٚن کہِ یِم زن اولیا چھِ آسان بسا اوقات چھِ جٲیز اموٗر
या बसा अवकात मुबाह उमूर यम जायज मगर पजन न कि तिमन कुन तिमन तबीयत मिलान गसान तिम करान त बाजा तिमन सपदान अम्बिया सपदान कह कर नुक्ता अख तो यह कोर मे अर्ज तम पे दलाइल पैगम्बरन हज असमत दलाइल कुरान मजीदस मज मौजूद तकरीबन मे ब्रोट कन तकरीबन 18 दलाइल कुरान मजीद के आयतन यानी कुरान मजीद 18 आये करीम यम सतन यह साबित सपदान इजमाई तौर पर कि पैगम्बर मासूम यह कर यूत तवील बयान कह यह दरसस मज कोर मे अम मूजूब यह नुक्ता ये रुकवस मज बयान कि वो मा त्र साहब साहब मा त्र साहब साहब तिमन त बख्श न कह लुको यहाँ तक कि खुलफाए राशिदीन त बख्श न लुको कह और खुदा सज फटकार यहूदन नसारान पे तिमो बख्श न पैगम्बरन त कह मौजूद जमान परान बाइबल ओल्ड टेस्टमेंट वगैरह तथ मजन अम्बिया किरामन नौजुबिल्ला सठा बेहूद गुनाहन मज मुर्तकिब आमद हावन तथ मज अल्लाह ताला दीन नजात अम मूजूब पे मे यह नुक्ता ये बयान करूँ और बे फितन वनस दौर जदीद वार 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 ये शैतान पन कम करान तो बंद गुमराह गसान दिल सियाह गसान अक्ल मावूर गसान खुदा हिदायत निवान तेल पे पैगम्बर त बचा इंसान हंदो तीरो निशानो निशन कहें अल्लाह ताला करिन तौफीक अता रहम करिन हिदायत करिन नफ्स शैतान सिंद शर निश थयन महफूज अल्लाह ताला वसल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम।